बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस की जानिब से मैं हूं मोहम्मद आज़म। कंप्यूटर लेक्चर के सिलसिले में इससे कबल हमने कीबोर्ड ओरिएंटेशन, विंडो 10, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के ऊपर कई वीडियोस तैयार की थी। यकीनन ये वीडियोस आपको पसंद आई होंगी। इसी सिलसिले में अब हम स्क्रीन रीडर एनवीडिया के साथ उर्दू राइटिंग, एडिटिंग, फॉर्मेटिंग और कंपोजिंग के ऊपर मुख्तलिफ मेथड्स के साथ वीडियोस बनाएंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलते हैं होम स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं आज की वीडियो के अंदर हम क्या सीखेंगे। आज की वीडियो के अंदर हम आपको बाकायदा तौर पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, नोटपैड, इंग्लिश के साथ साथ उर्दू लिखना चाहें उसका फॉर्मेट समझाएंगे। इस कीबोर्ड के अंदर जो हमने इससे पहले एक एप्लीकेशन जिसका नाम पाक उर्दू इंस्टॉलर था, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने से हमारे इसी वाले कीबोर्ड के अंदर एक लैंग्वेज लिखने की फैसिलिटी उसने प्रोवाइड कर दी है। हमें कुछ भी नहीं करना, उस एप्लीकेशन को जस्ट आपने इंस्टॉल करना है और जिस तरह आप इंग्लिश कीबोर्ड के साथ आप इंग्लिश लिखते हैं, उर्दू लिखनी होगी, आपने सिर्फ वो एक शॉर्टकट कमांड अप्लाई करनी है और इस तरह से लैंग्वेज स्विच होकर उर्दू लिखना शुरू हो जाएगी। वो हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे। सबसे पहले आप जिस जगह उर्दू लिखना चाहते हैं उसको ओपन करें, जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, नोटपैड, वर्ड पैड। ऐसी एडिट बॉक्स में जो आप इंटरनेट से कोई सर्च एडिट बॉक्स यूज़ करें। जैसे हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन कर रखा है और हम इसके आगे यहाँ पे दिखा दें, इस वक्त ब्लैंक बोल रहा है। इसका मतलब ये है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का डॉक्यूमेंट 1 और इसका पेज 1 है और जो कि ब्लैंक है। अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, ऑल्ट शिफ्ट लैंग्वेज को चेंज करने के लिए, यानी इंग्लिश से उर्दू। जैसे अभी आपके सामने इस वक्त लेफ़्ट टू राइट राइटिंग हो रही है इंग्लिश के मोड में। जब आप उर्दू लिखेंगे तो ज़ाहिर है उर्दू राइट से लेफ़्ट की तरफ लिखी जाती है, जबकि इंग्लिश लेफ़्ट से राइट की तरफ लिखी जाती है। इस बात को अपने जहन में रखना है। सबसे पहले हम लैंग्वेज स्विच करेंगे, ऑल्ट शिफ्ट लेफ़्ट साइड वाला यूज़ करेंगे, जिससे उर्दू लैंग्वेज उर्दू पाकिस्तान अनाउंस करेगा। उर्दू पाकिस्तान अनाउंस किया, उसने सुन लिया आपने। इसका मतलब है अब आपके जो कीबोर्ड में अल्फ़ाबेट हैं वो उर्दू के फॉर्म में टाइप होंगे। उसके साथ साथ आपने जो कर्सर लेफ़्ट साइड पे था उसको हमने राइट साइड पे कैसे करना है, यहाँ पे राइट साइड वाला कंट्रोल शिफ्ट एक दफ़ा दबाएंगे। इस तरह जॉज ने अनाउंस तो कुछ नहीं किया, लेकिन कर्सर हमारा राइट साइड पे चला गया है। अब उर्दू के फॉर्म में राइट से लेफ़्ट की तरफ लिखना शुरू होगा। कीबोर्ड की ओरिएंटेशन कराएंगे। याद रखना है कि कीबोर्ड को जैसे आप इंग्लिश अल्फ़ाबेट लिखते हैं तो उसमें 26 अल्फ़ाबेट इंग्लिश के होते हैं, जबकि जो उर्दू के हैं 39 जो हरूफ तजी उर्दू के हैं। अलावा जो इसके ज़ेर ज़बर पेश वगैरह को मिला के देखा जाए तो ये 53 साइन बनते हैं और इससे अरबी साइन मिलाएं तो ये मज़ीद इनमें इजाफ़ा हो जाएगा। तो हम इन साइन को 26 अल्फ़ाबेट्स के अंदर रहते हुए किस तरह इस्तेमाल करेंगे। सिंगल अगर आप ABCDEFGHIJ इस तरह लिखेंगे तो ये 26 अल्फ़ाबेट बनेंगे और इसी तरह से इनको डबल कर दें 52 हो जाए। कुछ हम नंबर कीज़ और पंक्चुएशन साइंस के साथ जो सिंबल्स हैं उनके साथ कुछ कीज़ ऐड करके अरबी और दीगर जो साइन मुकम्मल करेंगे। तो सिंगल हर बटन को सिंगल से मुराद के अकेला बटन आप प्रेस करेंगे तो कुछ और बनेगा। शिफ्ट के साथ अगर आप प्रेस करेंगे तो वो कुछ और साइन बनेगा। 1 बाय 1 ओरिएंटेशन करवाते हैं। इसके 2 से 3 पार्ट्स वीडियो को बनेंगे जिनको प्रॉपर आपने देखना है ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। सबसे पहले हम ए यूज़ करते हैं। ए सिंगल आपने प्रेस किया तो ये बोला है अलीफ, स्पेस दे देते हैं ताकि आपको समझ आए। यही ए को शिफ्ट के साथ प्रेस करके देखते हैं तो क्या बोलेगा, करके देखते हैं। अलीफ आ, यानी कि सिंगल ए अलीफ हो गया और शिफ्ट के साथ ए को प्रेस किया तो आ, अली मद आ। उसके बाद एस को प्रेस किया तो सीन बोला। इसका मतलब ये कि एस सीन सिंगल सीन हो गया। शिफ्ट के साथ करके देखते हैं तो क्या बनेगा, स्वाद। यानी सिंगल आपका एस सीन है और शिफ्ट के साथ स्वाद है। फिर उसके बाद डी को प्रेस करते हैं, दाल, डी बना दाल सिंगल, शिफ्ट के साथ देखते हैं दाल के बाद डाल, दाल डाल, यानी डी में दाल और डाल आ गया। उसके बाद देखते हैं एफ में, एफ में एक ही है अल्फ़ाबेट, यानी कि हरूफ तजी सिर्फ एक ही है। शिफ्ट के साथ ये कुछ और साइन बनाएगा। करते हैं जे, जीम, शिफ्ट के साथ करके देखते हैं ज़ुआद, यानी जे में सिंगल प्रेस करेंगे जीम और शिफ्ट के साथ करेंगे तो ज़ुआद। उसके बाद के,
کاف، کش والا کاف، اس کو چھوٹا کاف بھی کہتے ہیں. سنگل پریس کریں گے تو چھوٹا کاف، شفٹ کے ساتھ کر کے دیکھیں گے خے. یہ جو جیم چے ہے خے والی لائن میں آتے ہیں یہ وہ والا خے ہے. اس کے بعد ہے کے بعد ایل، ایل کے بعد لام، شفٹ کے ساتھ یہ رحمت اللہ علیہ. یہ عربی سائن بنے گا رحمت اللہ علیہ. یہ ہم اس کو بعد میں آپ کو سمجھائیں گے. یعنی 8 الفابیٹ ہمارے مکمل ہو گئے. ہم ایف کے بعد دیکھتے ہیں جی، قاف، جی میں گاف، سنگل گاف ہے اور شفٹ کے ساتھ غائن، غائن. اسی طرح ایچ میں دیکھتے ہیں سنگل، دو چشمی ہے، سنگل دو چشمی ہے اور شفٹ کے ساتھ یہ بڑی ہے، بڑی ہے، جیم چے ہے، یہ وہ والی بڑی ہے. یہ ہماری لائن ہو گئی مکمل. اوپر والی لائن میں دیکھتے ہیں سنگل، اوپر والی لائن میں کیو، قاف، کاف، یہ 2 نقطوں والا کاف جسے کینچی والا کاف بھی کہا جاتا ہے اور بڑا کاف بھی کہا جاتا ہے. اور شفٹ کے ساتھ یہ دیکھتے ہیں کیا ہے، درود صلی اللہ علیہ. یہ بھی عربی سائن ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پورا لکھا جانے والا. یہ بھی آپ کو بعد میں سمجھائیں گے. اس کے بعد ڈبلیو، ماؤ، واو، سنگل پریس کریں گے واو اور شفٹ کے ساتھ یہ ماؤ حمزہ، واو حمزہ، یعنی کہ جیسے لکھتے ہیں واو کے اوپر حمزہ، جیسے جاؤ، جیم الف واو حمزہ، تو یہ اس طرح کا سائن ہے واو حمزہ. اس کو ایک ساتھ ہی لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد ای دیکھتے ہیں، ای کے اندر عین، آئین، سنگل ای آئین، شفٹ کے ساتھ یہ علیہ السلام، علیہ السلام. اس کا غائن ہم نے نیچے جی میں دیکھا تھا. آر کو دیکھیں گے رے، رے اور شفٹ کے ساتھ کر کے دیکھیں گے رے، اڑے، یعنی آر کو سنگل پریس کریں گے رے، شفٹ کے ساتھ اڑے. اس کے بعد دیکھتے ہیں یو، حمزہ یہ، حمزہ یہ، حمزہ یہ، سنگل پریس کریں گے یو کو، حمزہ یہ، شفٹ کے ساتھ حمزہ، خالی حمزہ. اس کے بعد آئی، چھوٹی یہ، آئی چھوٹی یہ، سنگل اور شفٹ کے ساتھ الف مکسورہ، الف مکسورہ. اس کے بعد او، ہے، گول ہے جس کو کہتے ہیں، او سنگل گول ہے اور شفٹ کے ساتھ یہ گول دے، گول تھے جیسے زکات، زکات کے آخر پہ آئے گا. اس کے بعد پی، پے، پے، شفٹ کے ساتھ پیش، پیش. اب درمیان میں رہ گئے ٹی، ٹی کو دیکھتے ہیں سنگل، تے، ٹی سنگل تے، شفٹ کے ساتھ تے، ٹے. اسی طرح سے جو وائے ہے وہ دیکھتے بڑی ہیں، یہ، بڑی یہ، بڑی چھوٹی یہ، بڑی یہ، سنگل یہ بڑی یہ، شفٹ کے ساتھ حمزہ بڑی یہ، حمزہ بڑی، جیسے ہم لکھتے ہیں ہوئے، اے واو حمزہ بڑی ہے. اوپر والی لائن بھی مکمل ہوگی. نیچے والے دیکھتے ہیں زی، زے، زی زے، شفٹ کے ساتھ یہ زال، زال. اسی طرح سے ایکس، شین، سنگل شین، شفٹ کے ساتھ یہ یہ، اڑے زے یہ، جو یہ یالا باری والا. اس کے بعد ہے سی، چے، سی سنگل چے، شفٹ کے ساتھ سے، سے، وہ علی بے پے تے ٹے سے، یہ شفٹ کے ساتھ سے. اس کے بعد وی، توئے، توئے، شفٹ کے ساتھ زوئے، زوئے. اسی طرح سے آگے ہم دیکھتے ہیں ایم، میم میم، اور شفٹ کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ بھی آپ کو آگے عربی سائن سمجھائیں گے. اس کے بعد دیکھتے ہیں درمیان، اب الفابیٹ مکمل ہو گئے ہیں لیکن درمیان میں 2 رہ گئے. بی، بے، بے، یعنی بی بے، شفٹ کے ساتھ یہ بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بھی عربی سائن ہے. اس کے بعد ہم اس کو این کو دیکھیں گے، این نون، اور شفٹ کے ساتھ یہ نون، نون. تو یہ ہمارے 26 الفابیٹس عربی سائن اور حروف تجدید ہے. اب ہم ترتیب سے لکھیں گے. الف، الف، آ، آ، اسپیس، پھر بے، بے، اسپیس، پے، پے، اسپیس، تے، تے، اسپیس، ٹے، تے، اسپیس، سے، سے، اسپیس، جیم، جیم، اسپیس، چے، کے، اسپیس، ہے حلوے والی، بڑی ہے، اسپیس، ہے خے، خے، اسپیس، دال، دال، اسپیس، ڈال، دال، اسپیس، زال، زال، اسپیس، رے، رے، اسپیس، اڑے، رے، اسپیس، زے، زے، اسپیس، یہ، یہ، اسپیس، سین، سین، اسپیس، شین، شین، اسپیس، سواد، سواد، اسپیس، زواد، زواد، اسپیس، توئے، توئے، اسپیس، زوئے، زوئے، اسپیس، عین، عین، اسپیس، غائن، غین، اسپیس، فے، فے، اسپیس، چھوٹا کاف، کاف، اسپیس، موٹا کاف، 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 اسپیس، گاف، کاف، اسپیس، کاف کاف، لام، لام، اسپیس، میم، میم، اسپیس، نون، نون، اسپیس، نون غنہ، نون، اسپیس، نون غنہ. پھر اس کے بعد گول ہے، ہے، اسپیس، یعنی جس کو ہے بولے گا یہ گول ہے. تو پھر 2 چشمی ہے، چشمی ہے، 2 چشمی ہے. اسپیس، پھر حمزہ، حمزہ، حمزہ. اسپیس، اس کے بعد چھوٹی ہے چھوٹی ہے، اسپیس، اور پھر بڑی ہے بڑی ہے، اور فل سٹاپ. ختمہ، فل سٹاپ کو یہ ختمہ کہتا ہے. یہ ہمارے 39
حروف تہجی تھے. اگر ہم آپ کو ریڈ کر کے دکھانا چاہیں تو یہ بھی کر سکتے ہیں. Alif A B B B B C G K B I K K Alif A B B B B C G K B I K K Dal Dal Zal Re Re Z J Sil Yash Swad Vlad Toy Noy Ail Yail K Kaf Kaf Yag Lam Mim, Lul, Ke, Barike, Dochashmike, Sotiye, Bariye. تو اس طرح سے ہم نے یہ تمام حروف تہجی لکھ لیے ہیں. اب آپ کو اس کے اگلی ویڈیو کے اندر ہم آپ کو زیر زبر پیش اور عربی سائن کے بارے میں بتائیں گے. جی تو دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو یقیناً پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. اگر کسی قسم کی ٹریننگ وتھ اسکرین ریڈر لینا چاہیں تو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے کنٹری کوڈ 0092، سٹی کوڈ 051، نمبر ہے 2253803 یا 2253775. ہمارا ای میل ایڈریس ہے pffb.station1STATION1@gmail.com. ویب سائٹ ہے www.pffb.org.pk. یوٹیوب چینل ہے PFFB_پاکستان. فیس بک پیج ہے پاکستان فاؤنڈیشن فائٹنگ بلائنڈنیس. تھینک یو.